अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे और आप सबकी दुआओं से नाइला भी बिल्कुल ठीक है। चलिए अपनी न्यू वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। मेरी न्यू वीडियो है 99 नेम्स ऑफ अल्लाह पार्ट 7। प्लीज़ बहुत ज़रूर कीजिएगा, अल्लाह के नाम हम सबको पता होना चाहिए। तो प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें और इसकी बिल्कुल भी मत किया करें और हाइप करना मत भूलें। वीडियो को हाइप ज़रूर दें, अपना प्यार दिखाएं वीडियो पे। लेट्स स्टार्ट। अल्लाह के कई नामों में से एक नाम है अल वारिस। इसका मतलब है हमेशा बाकी रहने वाला। माशाअल्लाह। इस कायनात में जितनी भी चीज़ें हैं सब ख़त्म हो जाएंगी, बाकी रहेंगी तो सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात। कितने बादशाह आए और चले गए, कोई भी अपने साथ अपने माल और दौलत को नहीं ले जा पाया। जब नस्लें दर नस्लें भी ख़त्म हो जाएंगी तो हर चीज़ का वारिस सिर्फ़ अल्लाह ही होगा। वो ही हकीकी वारिस है हर चीज़ का। आसमान और ज़मीन में जो कुछ भी है सब अल्लाह का ही है। इंसान माल और दौलत कमाने की हवस में ये भूल जाता है कि एक दिन उसे ये सब कुछ छोड़कर चले जाना है और उसकी ज़िंदगी की सारी कमाई का कोई और वारिस होगा। हर चीज़ का असल वारिस और मालिक सिर्फ़ अल्लाह ही है। हकीकत में ये ही इंसान को दुनिया में जो कुछ भी मिला है वो उसके इम्तिहान के लिए है। अल्लाह देखना चाहता है कि इंसान उस नेमतों का कैसे इस्तेमाल करता है। अल्लाह सबसे पहले था और वही आखिर में बाकी रहने वाला है। बेशक अल्लाह नेक लोगों को जन्नत का वारिस बनाएगा, इसलिए अपनी दुनिया के माल को अपने आखिरत के बैंक अकाउंट में जमा करवाइए और जन्नत के वारिस बन जाइए। अल्लाह के नामों में से एक नाम है अल करीब, जिसका मतलब है वो जो बहुत करीब और नज़दीक है। माशाअल्लाह। अल्लाह अपने बंदों के बहुत करीब है, वो अपने बंदों के दिलों की बात को भी जानता है। अल्लाह से हमारा डायरेक्ट कनेक्शन है। अल्लाह तक पहुँचने के लिए हमें किसी और की ज़रूरत नहीं। अल्लाह ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान में फ़रमाया है कि जब भी मेरे बंदे मेरे बारे में सवाल करें मैं करीब हूँ। बेशक मैं पुकारने वालों की पुकार का जवाब देता हूँ। जब भी वो मुझे पुकारें, जिस भी हाल में पुकारें, जैसे भी पुकारें, दिल में पुकारें, खुशी में पुकारें या गम में पुकारें, हर रात तहज्जुद के वक्त अल्लाह पहले अर्श पर आ जाता है और ऐलान करता है, कौन है जो मुझसे दुआ करे, मैं उसकी दुआ कबूल करूँ। कौन है जो मुझसे बख्शिश तलब करे, मैं उसे बख्श दूँ। कौन है जो मुझसे मुश्किलात दूर करने की दुआ करे और मैं उसके मुसाइब दूर करूँ। कौन है जो मुझसे रिज़्क तलब करे तो मैं उसे रिज़्क दूँ। और फजर तक ये ऐलान होता रहता है। अल्लाह अपने ईमान वाले बंदों को अकेला नहीं छोड़ता, उनको अल्लाह का कुर नसीब होता है। जब कोई नमाज़ पढ़ता है तो अल्लाह उसके करीब होता है और जब कोई सजदा करता है तो अल्लाह उसके सबसे ज़्यादा करीब होता है। तो वो रब जो 7 आसमानों से भी ज़्यादा ऊपर और इतना करीब हो कि शाहरग से भी ज़्यादा करीब हो जाए, वो अल्लाह अल करीब है। माशाअल्लाह। अल्लाह के कई नामों में से एक नाम है अल मोमिन, जिसका मतलब है अमन देने वाला। दुनिया भर में हम देखते हैं कि लोग ईमान ले आते हैं। बेशक अल्लाह ही है जो लोगों को हिदायत देता है और ईमान के तोहफ़े से नवाजता है। शिर्क एक बहुत बड़ा जुल्म है। अल्लाह सारे गुनाहों को माफ़ कर देगा और शिर्क को माफ़ नहीं करेगा। जो भी ईमान ले आएगा
اللہ اسے اپنے عذاب سے محفوظ رکھے گا۔ اللہ کسی کا حق نہیں مارتا۔ اگر کسی نے کوئی ایک نیکی بھی کری ہوگی تو اللہ اسے ضائع نہیں کرے گا۔ بے شک اللہ ذرہ برابر بھی کسی پر ظلم نہیں کرتا، بلکہ اس کو بڑھا چڑھا کر اس نیکی کا اجر دے گا۔ قیامت کے دن اللہ پہلے ایمان کو امن عطا فرمائے گا۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جو ایمان لائے اور اللہ سے ڈرتے رہے۔ قیامت کے دن وہ ہر خوف سے محفوظ رہیں گے۔ اللہ اہل ایمان کو عالم برزخ میں بھی امن دیتے ہیں۔ ایمان والے بندوں کی قبر کو ان کے لیے آرام کی جگہ بنا دیا جاتا ہے۔ اللہ کوئی ظالم بادشاہ نہیں، اللہ امن دینے والا ہے اور عدل کرنے والا رب ہے، اور اللہ جسے چاہتا ہے ایمان کی ہدایت دیتا ہے۔ بے شک اللہ کے کئی ناموں میں سے ایک نام ہے الشکور۔ الشکور جس کا مطلب ہے بہت قدردان، تھوڑی سی نعمت میں بہت زیادہ اجر دینے والا۔ اللہ اپنے بندوں کی بہت قدر کرتا ہے۔ اللہ کے بندے اگر تھوڑی سی بھی نیکی کرتے ہیں تو اللہ اس کا بڑا چڑھا کر اجر دیتا ہے۔ ماشاءاللہ، دنیا کی تھوڑی سی عبادت کے بدلے آخرت کا ہمیشہ باقی رہنے والا اجر عطا کرتا ہے۔ اللہ ہماری چھوٹی چھوٹی نیکیوں سے بہت خوش ہو جاتا ہے اور اجر عظیم سے نوازتا ہے۔ اللہ اپنے بندوں کی نیکی کو کم نہیں سمجھتا۔ جتنی محنت ہم انسانوں کو خوش اور امپریس کرنے کے لیے کرتے ہیں، اسے کافی کم محنت میں اللہ ہم سے خوش ہو جاتا ہے۔ اللہ کا حق ہے کہ اس کا شکر ادا کیا جائے، اور جو بندہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اللہ انہیں اور بھی زیادہ نوازتا ہے۔ تو اللہ کا شکر ادا کرتے رہے۔ انسان اتنا بڑا کام نہیں کرتا جتنی بڑی اللہ اس کو سزا دے دیتا ہے، اس لیے اگر ہمیں تھوڑی سی بھی نیکی کرنے کا موقع ملے تو اسے کم نہیں سمجھنا چاہیے۔ اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے الرفیق، جس کا مطلب ہے نرمی کرنے والا ساتھی۔ اللہ مہربانی کرنے والا رب ہے۔ اللہ اپنے بندوں سے نرمی کرتا ہے اور جلد سزا نہیں دیتا۔ اللہ نے دین کو بھی ہمارے لیے آسان کر دیا ہے۔ اگر کوئی بیماری ہو، کوئی پریگننٹ ہو، سفر میں ہو تو اس پر نماز اور روزہ آسان کر دیا گیا ہے۔ اللہ اپنے بندوں کو سب سے بہترین ساتھی ہے۔ اللہ اپنے بندوں کا سب سے بہترین ساتھی ہے۔ آپ کبھی بھی اکیلے نہیں ہوتے۔ اللہ اپنے بندوں کے ساتھ ہر وقت ہوتا ہے۔ اگر ہم دنیا میں اللہ کی مخلوق پر رحم کریں گے تو اللہ بھی ہم پر رحم کرے گا۔ بے شک اللہ بھی ہم پر مہربانی فرمائے گا۔ اس لیے ہمیں اللہ کی مخلوق کے ساتھ احسان اور نرمی کرنی چاہیے۔ جانور اور پرندوں کو کھانا کھلانا چاہیے، انسانوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے اور دوسروں پر ظلم اور سختی نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ نرم دل انسانوں کو محبوب رکھتا ہے اور زمین والوں پر رحم کرے، آسمان والا آپ پر رحم کرے گا۔ بے شک تو کیسی لگی آپ سب کو میری یہ ویڈیو 99 نیمز آف اللہ؟ یہ 7 پارٹ ہے۔ ابھی تک جنہوں نے 1st 2nd 3rd 4th 5th اینڈ 6th پارٹ نہیں دیکھا ہے تو جلدی سے جائیں اور میرے چینل پر جا کر ضرور دیکھیں۔ ہم سب کو یہ چیز پتہ ہونی چاہیے۔ پلیز ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اور بیچ میں بارش کی آواز آ رہی ہے، بارش اسٹارٹ ہو گئی تھی تو پلیز اسے اگنور کریں، اور صرف آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ صرف آپ لوگوں کو ویڈیو پہ دھیان دینا ہے۔ پلیز لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔